खबर सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टीवी टुडे में खुश आमदेद। मैं हूं एहतशाम रहमान। हेडलाइंस आप जान चुके। खबरनामे का आगाज़ करते हैं ब्रेकिंग न्यूज़ से। सियासी डायलॉग सब्र और आपस में मुशावरत का नाम है। पाकिस्तान मुश्किल में हो तो सब मुतासिर होते हैं। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान सिराजुल हक और बिलावल भुट्टो की लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहते हैं खुशहाल पाकिस्तान हम सब की ज़रूरत है। आवाम की मुश्किलात में मुसलसल इजाफा हुआ है। हुकूमत ताबेदार इलेक्शन कमीशन चाहती है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि आपस में राब्ते बढ़ाने से ही अवामी मसाइल हल कर सकेंगे। अपोजिशन के लिए ज़रूरी है कि मिलकर काम करें। आज बिलावल भुट्टो जरदारी लाहौर मंसूरा पहुंचे, जहां पर उन्होंने अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक से मुलाकात की और उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की। कहा कि सियासी डायलॉग सब्र और आपस में मुशावरत का नाम है। सिराजुल हक का ये कहना था कि पाकिस्तान मुश्किल में हो तो सब मुतासिर होते हैं। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक और बिलावल भुट्टो की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा खुशहाल पाकिस्तान हम सब की ज़रूरत है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान आज़ाद भी हो, गैर जानिबदार भी हो, बाइख्तियार भी हो और बावकार भी हो, और ये आइन के आर्टिकल 218 और 219 का तकाजा है। हम जब कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन हर लिहाज से आज़ाद हो, तो फिर हम चाहते हैं कि वो हुकूमत के दस्तरस से आज़ाद हो, वो इस्टेब्लिशमेंट से भी आज़ाद हो, और वो आलमी इस्टेब्लिशमेंट के असर रसूख से भी आज़ाद हो। हम हर लिहाज से पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन को आज़ाद देखना चाहते हैं, और ये जमहूरियत के लिए बहुत ज़रूरी है। और जब तक इलेक्शन कमीशन आज़ाद न हो तो हर इलेक्शन के बाद लोग रोते हैं, सियासी जमात एहतजाज करते हैं, नताइज को तस्लीम नहीं करते हैं, एक शाम करबला बनाने पर लोग मजबूर हो जाते हैं। तो इलेक्शन कमीशन का बाइख्तियार होना ज़रूरी है। इस तरह हम ये भी चाहते हैं कि वो हुकूमतों की पाबंद भी न हो, सियासी जमातों की भी पाबंद न हो, और तमाम सियासी जमातों को यकसां मौक़े मिले, और इक़्तिदार देना, हुकूमत देना, ये अवाम का काम है। ये किसी एक इदारे के मर्ज़ी नहीं चलनी चाहिए। हमने अपने अपने सियासी नज़रिया तो ज़रूर रखते हैं। जमात इस्लामी का सियासी नज़रिया अलग है और पीपल्स पार्टी का सियासी नज़रिया अलग हो सकता है, लेकिन हम समझते हैं कि हम पे फ़र्ज़ होता है, सियासतदानों के पे फ़र्ज़ होते हैं कि हम आपस में एक दूसरे के इख्तलाफात इलेक्शन के वक्त ज़रूर ढूंढें, लेकिन जब इलेक्शन नहीं हो रहे हैं, जब हम एक पार्लियामान हिस्से हैं, हम एक सिस्टम के हिस्से हैं, तो हम एक कॉमन ग्राउंड ढूंढना है। और ख़ास तौर पे अपोजिशन के लिए उतना ही ज़रूरी है कि हम कॉमन ग्राउंड ढूंढें जिस पे हम मिल के काम कर सकते हैं और आवाम के मसाइल। आगे बढ़ते हुए आपको खबर देंगे हुकूमती इक़दामात की। NCOC का मुल्क भर में कोरोना की मौजूदा सूरत हाल पर गहरी तशवीश का इज़हार। इजलास का एलामिया जारी कर दिया गया है। मुल्क भर में कारोबार सिर्फ 5 दिन खोलने और रोज़ाना 8 बजे बंद करने का फैसला किया गया है। एलामिया के मुताबिक मुल्क में हफ्ते में 2 दिन कारोबारी सरगर्मियाँ बंद रहेंगी। कारोबार बंद रखने के लिए 2 दिनों का तयन वफाक की इकाइयाँ करेंगी। NCOC के मुताबिक मुल्क भर में सिनेमा और मज़ारात मुकम्मल बंद रहेंगे, जबकि कोरोना SOPs के साथ 300 अफराद तक के इज्तिमात की इजाज़त होगी। एलामिया में कहा गया है कि स्पोर्ट्स, त्यौहार, सकाफती और दूसरी तकरीबात पर मुकम्मल पाबंदी होगी, जबकि बंद मुकामात पर होने वाले तमाम सकाफती, मौसीकी और मजहबी इज्तिमात पर पाबंदी होगी। 300 अफराद तक आउटडोर शादी तकरीबात की रात 10 बजे तक इजाज़त होगी। ताहम शादी की आउटडोर तकरीबात 2 घंटे के लिए होंगी, जब किसी इनडोर तकरीब की इजाज़त नहीं होगी। एलामिया में कहा गया है कि मुल्क भर में हर किस्म की इनडोर डाइनिंग पर पाबंदी लगा दी गई है और रात 10 बजे तक सिर्फ आउटडोर डाइनिंग की इजाज़त होगी, जबकि तमाम तफरीही पार्क्स बंद रहेंगे। ताहम वॉक और जॉगिंग ट्रैक्स खुले रहेंगे।
دوسری جانب یوم پاکستان کی پریڈ 2 روز کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے۔ مطابق پریڈ خراب موسم کی پیش گوئی کے باعث ملتوی کی گئی۔ یوم پاکستان کے موقع پر پریڈ اب 25 مارچ کو ہوگی۔ کورونا وائرس وبا کی تیسری لہر کے پیش نظر اس دن کی مناسبت سے منعقدہ تمام تقریبات میں قواعد و ضوابط کی پاسداری یقینی بنائی جائے گی۔ اس دن کی مرکزی تقریب پریڈ ایونیو اسلام آباد میں شاندار فوجی پریڈ ہوگی، جہاں مسلح افواج مارچ پاسٹ کریں گی اور جنگی طیارے فضائی کرتب دکھائیں گے۔ ایوان صدر میں تیسرے پہر پر وقار تقریب منعقد کی جائے گی، جس میں صدر مملکت عارف الوی مختلف شعبوں میں نمایاں کارکردگی کے حامل شخصیات میں اعزازات اور تمغے تقسیم کریں گے۔ کورونا کی وجہ سے تعلیمی اداروں کی بندش کا معاملہ، حکومت کا بغیر امتحانات پروموٹ نہ کرنے کا فیصلہ۔ وفاقی وزیر تعلیم کی لاہور چیمبر میں اسٹینڈنگ کمیٹی برائے گفتگو بتایا کہ 9ویں اور 10ویں جماعت کے امتحانات مقررہ وقت پر ہی ہوں گے۔ سرونگ اسکولز نے وزیر تعلیم کو تعلیمی ادارے کھولنے کے لیے مختلف تجاویز پیش کر دیں۔ شفقت محمود نے تجاویز کو سراہتے ہوئے ہمدردانہ غور کی یقین دہانی کروا دی۔ میاں رضا الرحمان نے مطالبہ کیا کہ متاثرہ علاقوں میں ہفتے میں 1 یا 2 دن اسکولز کھولے جائیں۔ ضرورت کے تحت بچوں کی تعداد بھی 50% سے کم کی جا سکتی ہے۔ شفٹ سسٹم بھی مختلف اوقات میں ہو سکتا ہے۔ سندھ، KPK، بلوچستان اور پنجاب کے کم متاثرہ شہروں میں تعلیمی سرگرمیاں بحال رکھی جائیں۔ ہمارے لیے تعلیمی ادارے بند کرنا ایک بڑا مشکل فیصلہ ہے، کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ تعلیم کا سلسلہ جو ہے وہ چلتا رہے، اور بہت زیادہ نقصان ہوا ہے پچھلے 1 سال میں تعلیم کا، خاص طور پہ ایسے ملک میں جہاں تقریباً 2 کروڑ بچے جو ہیں وہ ویسے ہی اسکول نہ جا رہے ہوں، تو اگر اسکول بند ہو جائیں اور لوگوں کا فوکس شفٹ ہو جاتا ہے اور بہت سارے بچے اس میں ایڈیشن ہوں گے جو اب کبھی اسکول نہیں جائیں گے، اور ہماری کوشش ہے کہ یہ نہ ہو۔ اس کے علاوہ بھی بہت سارے چیلنجز ہیں ایجوکیشن کے اندر، لیکن یہ بڑے ہم نے پچھلے سال جب یہ سارا معاملہ ہوا تو کئی چیزیں کی، کئی انیشیٹیوز لیے، آن لائن ایجوکیشن کو انکریج کیا۔ اس کے علاوہ ایک ٹیلی اسکول جو تھا وہ چند ہفتوں کے اندر ہم نے ٹی وی پہ لانچ کر دیا، جو کہ اب بھی چل رہا ہے اور 10 گھنٹے روز تعلیم دی جاتی ہے۔ لیکن تعلیمی ادارہ کھلا ہونا اور آن لائن کے بڑے مسائل اور بھی ہیں، تو وہ بات نہیں ہے جو کہ کلاس روم میں ہوتی ہے۔ اور جو ہمارے ایسے یونیورسٹیاں یا اسکول ایسے لوگ جہاں پہ اسٹوڈنٹس کے پاس کمپیوٹرز تھے، وہاں پہ آن لائن کا سلسلہ شروع ہوا، لیکن اس پہ طالب علم خوش نہیں ہے۔ تو اس لیے مختصراً یہ عرض کروں گا کہ یہ مشکل فیصلہ ہے۔ اب بھی ہم نے اسکولز بند کیے ہیں، اور 24 تاریخ کو دوبارہ میٹنگ ہے، اور اس میں ہم سوچیں گے کہ اب کھولنے ہیں یا نہیں کھولنے، اور جو اس وقت صورتحال ہے کووڈ کی، اس کو ساری چیزوں کو مد نظر رکھ کے ہی فیصلہ کیا جائے گا۔ لیکن میں یہ ضرور عرض کروں کہ ادھر معاون خصوصی حافظ محمد طاہر اشرفی نے کہا ہے کہ رمضان میں مساجد بند کرنے کی کوئی تجویز زیر غور نہیں ہے، عوام کو افواہوں پر یقین نہیں کرنا چاہیے۔ وزیراعظم عمران خان کا واضح موقف ہے کہ مساجد سے اللہ اکبر کی صدائیں بلند ہونے سے ہی ہماری نجات اور بہتری کا راستہ نکل سکتا ہے، لیکن احتیاطی تدابیر پر عمل بھی ضروری ہے۔ کورونا ویکسین کے حوالے سے بعض افواہوں، شرارتوں اور پراپوگنڈے کا جواب دینا ہے۔ دنیا اسلام کے تمام دارالافتاء، مجمع الفقہ الاسلامی، سب کا اس بات پر اتفاق ہے کہ کورونا ویکسین جو ہے اس کو لگوانا چاہیے، اور وقت اور حالات کا تقاضا ہے کہ کورونا ویکسین کو ہر فرد جو ہے وہ اس کو لگوائے۔ یہ شرعاً بھی جائز ہے، اور قانون اور آئین کے مطابق بھی جو ریاست فیصلہ کرتی ہے اس پر عمل کرنا جب شریعت اسلامیہ اجازت دیتی ہو تو ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ شریعت اسلامیہ نے خود کو تکلیف سے بچنے اور دوسروں کو تکلیف سے بچانے کا حکم دیا ہے، کیونکہ کورونا ویکسین کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ اس کو لگواتے ہیں تو آپ اپنے آپ کو بھی محفوظ کرتے ہیں اور آپ دوسروں کو بھی محفوظ کرتے ہیں، کہ شریعت اسلامیہ نے خود کو تکلیف سے بچنے اور دوسروں کو بچانے کا حکم دیا ہے،
लिहाजा कोरोना वैक्सीन को लगवाना जायज भी है और शरई जिम्मेदारी भी है। और इसी तरह रोजे के दौरान कोरोना वैक्सीन के हवाले से जो दारुल इफ्ता, सऊदी अरब और मजमा अल फिक्र ब्रॉडशीट कमीशन के हवाले से आपको ब्रेकिंग न्यूज से आगाह करें। ब्रॉडशीट कमीशन की रिपोर्ट मुकम्मल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को पेश कर दी गई। रिपोर्ट के मुताबिक ब्रॉडशीट कंपनी को $15 लाख की गलत अदायगियां की गई। कमीशन ने नैब को स्विस मुकदमात का सर बमोहर रिकॉर्ड खोलने की भी सिफारिश कर दी है। जस्टिस रिटायर्ड अजमत सईद पर मुश्तमिल एक रुकनी कमीशन ने मजमूई तौर पर 26 गवाहान के बयान रिकॉर्ड किए, जबकि एक साबिक खातून लीगल कंसल्टेंट तलबी के बावजूद कमीशन में पेश नहीं हुई। ज़राए के मुताबिक ब्रॉडशीट कमीशन को तमाम तफसीलात नैब दस्तावेजात से मिली। रिपोर्ट में कहा गया है कि गलत अदायगी को सिर्फ बेएहतियाती करार नहीं दिया जा सकता। इतनी बड़ी रकम गलत शख्स को अदा करना रियासत पाकिस्तान के साथ धोखा है। वज़ीर-ए-आज़म की शुरू से ही कोशिश है कि करप्शन का खात्मा हो। नैब और अदालतों पर हुकूमत पाकिस्तान का कोई असर रसूख नहीं है। वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज कहते हैं कि साबिक़ा हुकूमतों की कोशिश थी कि इदारे कमज़ोर रहें। ब्रॉडशीट के मामले और अदालती फैसले का जायजा लेकर चंद दिनों में अवाम को आगाह करेंगे। मुल्क को कानून और आइन के मुताबिक चलाना चाहते हैं। PDM खत्म हो चुकी है, अब उनकी सियासत भी खत्म हो जाएगी। ऐसे रवैयों और हथकंडों से हुकूमत दबाव में नहीं आएगी। कि जो हुक्मरान रहे हैं, हमारे पिछले हुक्मरान रहे हैं, ख़ास तौर पे जो पिछले 10 साल में रहे हैं, इनकी तो कोशिश यही थी कि यही इदारे कमज़ोर हों, क्योंकि इनकी जो कार्रवाइयाँ थी, जो इन्होंने गलत काम किए, कारोबार की, करप्शन की, हर किस्म का गलत काम किया, तो सबसे पहला तो इनका हदफ यही था कि उन्हीं इदारों को ऐसे कमज़ोर किया जाए कि वो बिल्कुल मफलूज हों और वो काम न कर सकें जो कि जिसके लिए वो बने। अब नैब और अदालतें, ये दो चीज़ें ऐसी हैं जिस पे कि हुकूमत पाकिस्तान का कोई असर रसूख नहीं है। असर रसूख और फिर ख़ास तौर पे वो पार्टी, पाकिस्तान की वो पार्टी और प्राइम मिनिस्टर जिसकी कि 22 साल जद्दोजहद यही थी कि मुल्क में जो करप्शन है, इस मुल्क को करप्शन से पाक किया जाए, इदारों को मजबूत किया जाए। लेकिन जब हम इलेक्शन लड़े और जब जो भी हमें सीट्स मिली, तो जो हमारी पार्लियामेंट में जो हमारी अदवी नंबर्स थे, उसने हमें लिमिट किया कि हम एक मेजर रिफॉर्म की तरह जाएं, जुडिशल रिफॉर्म्स लाएं, नैब के लॉ में रिफॉर्म्स लाएं, और जितने भी रिफॉर्म्स हैं वो हम ला सकें। अब जो पास होता था बिल नेशनल असेंबली से, वो आके सेनेट में फंस जाता था। अब अल्हम्दुलिल्लाह हमारी पार्टी सेनेट में भी सबसे बड़ी पार्टी है और नेशनल असेंबली में भी, तो अब हम यही तवक्को और उम्मीद और ये यकीन रखते हैं कि अब इंशाअल्लाह हम। दूसरी 26 मार्च को मरियम नवाज की पेशी के मौके पर अवामी शो की जिम्मेदारी हमजा शहबाज शरीफ ने ले ली है। पंजाब असम्बली में अपोजिशन लीडर के मुख्तलिफ रहनुमा से राब्ते हुए हैं। मरियम नवाज के साथ नैब ऑफिस जाने का इम्कान। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज 26 मार्च को नैब में पेश होंगी। मरियम नवाज काफिले की सूरत में जाती उमरा से नैब दफ्तर पहुंचेंगी। मौलाना फजल रहमान की भी पार्टी रहनुमाओं को मरियम नवाज की पेशी पर पहुंचने की हिदायत सामने आई है। नून लीग के हजारों कारकुन नैब ऑफिस के बाहर जमा होंगे। इंतजामिया ने कोई खेल खेला तो जिम्मेदार चेयरमैन नैब होंगे। रहनुमा मुस्लिम लीग नून राना सनाउल्लाह की वार्निंग। कहा 26 मार्च को पंजाब के अरकान कौमी सूबाई असम्बली नैब ऑफिस पहुंचेंगे। मरियम नवाज के साथ यकजहती का इजहार किया जाएगा। राना सनाउल्लाह का बयान सामने आया है कि नून लीग के हजारों कारकुन नैब ऑफिस के बाहर जमा होंगे। इंतजामिया ने अगर कोई खेल खेला तो जिम्मेदार चेयरमैन नैब होंगे। रहनुमा मुस्लिम लीग नून राना सनाउल्लाह ने वार्निंग दे दी है। कहा है कि 26 मार्च को पंजाब के अरकान कौमी सूबाई असम्बली नैब ऑफिस पहुंचेंगे और मरियम नवाज के साथ यकजहती का इजहार किया जाएगा। मैं इस बात की जिम्मेदारी लेता हूं कि हमारा कोई भी कारकुन जो है वो किसी किस्म की वायलेंस नहीं करेगा,
ہم پرامن طور پہ اپنی لیڈر کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے وہاں پہ جمع ہوں گے. وہاں پہ جو انہوں نے بیریئرز لگائے ہوئے تو ان بیریئر سے جب مریم نواز شریف صاحبہ کی گاڑی کراس کرنے لگی تو اس وقت جو ہے وہ کارکنوں کو روکنے کے لیے پولیس نے لاٹھی چارج کیا. وہاں سے جو ہے وہ پھر بات بگڑی اور پھر جو ہے وہ پتھراؤ شروع ہو گیا. پتھراؤ ہمارے صرف کارکنوں نے کیا، پولیس نے بھی کی. نیب کا کام تو صرف یہ ہے کہ جو انہیں شہزاد اکبر کہے اس کے اوپر وہ عمل کرے. اچھا رانا صاحب، وہ کہے کہ جی فلاں کو نوٹس بھیجو، فلاں کو نوٹس بھیجو، اور ساتھ ہی نیب والے جو ہے وہ کاروباری لوگوں کو بھی نوٹس جو ہے اپنے خرچے کے لیے بھیج دیں. اچھا رانا صاحب، نیب کا اس کے علاوہ اور کوئی کام نہیں ہے. یہ نیب کا ادارہ بالکل پٹ چکا ہے. اب اس کے اوپر کسی کو کوئی یقین نہیں ہے اور نہ ہی اس کا عمل کوئی جو ہے وہ قانون کے مطابق ہے. باقی نیب کا ایس او پی سے کیا تعلق ہے؟ یہ وہاں پہ جو اس دن جو نیب کے آفس کو جو ہے وہ چاروں طرف سے سیل کیا تھا وہ انتظامیہ نے کیا تھا. وہ اس وقت سی سی پی او نے کیا تھا. میں یہ کہتا ہوں کہ ہمارے کارکنوں کو نہ روکا جائے. جب انہوں نے مسلم لیگ نون کی لیڈر مریم نواز شریف صاحبہ کو بلایا ہے تو پھر اس طرح حوصلہ کریں. وہاں پہ لوگ ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے جمع ہونا چاہتے ہیں تو ان کو جمع ہونے دیں. ایک طرف کورونا کا چیلنج، دوسری طرف نانی اماں یوتھ کنونشن سے خطاب خصوصی ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان کا طنز. کہا نوجوان نانی اماں کی لوریاں ضرور سنیں، قانون ہاتھ میں نہ لیں. نون اور شین لیگ ایک دوسرے کے سامنے آ گئے ہیں. پھر آپ کو خبر دیں گے فردوس عاشق اعوان کی رد عمل کے حوالے سے، جو کہتی ہیں کہ ایک طرف کورونا کا چیلنج ہے، دوسری طرف نانی اماں یوتھ کنونشن سے خطاب کر رہی تھیں. معاملے خصوصی فردوس عاشق اعوان کا طنزیہ وار. کہا نوجوان نانی اماں کی لوریاں ضرور سنیں، قانون ہاتھ پہ نہ لیں. نانی اماں یوتھ کنونشن سے خطاب فرما رہی تھی اور وہ نوجوانوں کو گمراہ کرنے، ورگلانے اور آئینی ادارے پہ حملہ آور ہونے کے لیے ترغیب دے رہی تھی. اور جس بے رحمی سے وہ ان نوجوانوں کے ذہنوں کو آلودہ کرنے میں مصروف عمل تھی، یہ اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ وہ نیب تو جانا چاہتی ہیں لیکن فلمی سٹائل سے، اور وہ نیب میں پیشی جو ہے فلمی سٹائل سے جا کے بڑکے مار کے للکار کے فوٹو شوٹنگ کرتے ہوئے وہاں نوجوانوں کے جتھوں کے ساتھ ادارے کو پریشرائز کر کے اپنے خلاف سیاہ کاری اور کالے کرتوتوں کو پردہ ڈال کے جس طرح کا منفی رویہ اپنانا چاہتی ہیں، اس جعلی راج کماری کو میں یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ آپ پھولن دیوی کا روپ نہ دھاریں، کیونکہ یہ فلمی سٹائل کی بڑکیں فلموں میں اچھی لگتی ہیں. سیاست آپ کے بس کا روگ نہیں ہے، اور اگر ان فلموں سے آپ اتنی متاثر ہیں تو میرا خیال ہے کہ آپ اس شعبے کی طرف توجہ دیں، کیونکہ سیاست کے اندر اب نون اور شین جو آپس میں مد مقابل آ گئی ہیں. دوسری جانب پی ڈی ایم نے حکومت کے کسی بھی اجلاس میں شرکت نہ کرنے کا فیصلہ کرتے ہوئے سینئرز کونسل کے اجلاس کا بائیکاٹ کر دیا ہے. پی ڈی ایم ذرائع کے مطابق حکومت کے کسی بھی اجلاس میں اپوزیشن شریک نہیں ہوگی. پی ڈی ایم کے مطابق نااہل حکومت کے ساتھ کسی پلیٹ فارم پر بیٹھنا نہیں چاہتے. سینئر پارلیمنٹیرینز کونسل نے 6 مارچ کو پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے ایم این اے سے بدسلوکی کے واقعے پر غور کرنا تھا. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو خبر دیں گے کہ چیئرمین سینٹ الیکشن کیس یوسف رضا گیلانی کی درخواست سماعت کے لیے مقرر. صادق سنجرانی کام جاری رکھیں گے یا نہیں، فیصلہ 24 مارچ کو ہوگا. جسٹس چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ بدھ کو درخواست پر سماعت کریں گے. یوسف رضا گیلانی کی مسترد ووٹ منظور کر کے چیئرمین سینٹ قرار دینے کی استدعا یوسف رضا گیلانی کی طرف سے فاروق نائک نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی، جس میں چیئرمین سینٹ کا انتخاب کا عدم قرار دے کر صادق سنجرانی کو ذمہ داریاں ادا کرنے سے روکنے کی استدعا کی گئی. درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ یوسف رضا گیلانی کے 7 ووٹ غیر قانونی طریقے سے مسترد کیے گئے. یوسف رضا کی مسترد ووٹوں کو منظور کر کے انہیں چیئرمین سینٹ قرار دیا جائے.
عدالت سے استدعا ہے کہ 7 ووٹوں کو مسترد کیا جانا کالعدم قرار دیا جائے۔ ایک اور اہم خبر اس حوالے سے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یوسف رضا گیلانی کی بطور سینیٹر نااہلی کے لیے دائر وزیر اعظم سے جواب طلب کر لیا ہے۔ پی ٹی آئی وکیل ملکہ بخاری نے کہا کہ درخواست موجود دونوں ایم این ایز کو فریق بنایا گیا ہے۔ ہماری نظر میں فہیم خان اور جمیل احمد گواہ ہیں۔ کمیشن کی ہدایت پر گواہان کو فریق بنایا ہے۔ کمیشن سمجھتا ہے کہ کوئی رکن اسمبلی ملوث ہے تو اس کے خلاف تحقیقات کی جائیں۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کے حوالے سے الیکشن کمیشن نے یوسف رضا گیلانی کی بطور سینیٹر نااہلی کے لیے دائر درخواستوں پر سابق وزیر اعظم سے جواب طلب کر لیا ہے، اور پی ٹی آئی وکیل ملکہ بخاری نے کہا ہے کہ درخواست میں ویڈیو میں موجود دونوں ایم این ایز کو فریق بنایا گیا ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سامنے یوسف رضا گیلانی اور ان کے بیٹے علی حیدر گیلانی کا کیس زیر التوا تھا۔ فاروق حبیب اور میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سامنے پاکستان کی عوام کا کیس لے کر پیش ہوئے ہیں کہ 3 مارچ کو کیا ہوا ہے۔ 3 مارچ کو پاکستان کی جو عوام ہے اس کا اعتماد چوری ہوا تھا۔ 3 مارچ کو پاکستان کے نظام عدل جو ہے اس کی دیواروں کو ہلایا گیا تھا۔ 3 مارچ کو پاکستان کا جو آئین ہے اس کو جھنجھوڑا گیا تھا۔ پاکستان کا جو قانون ہے اس کی دھجیاں اڑائی گئی تھی۔ 3 مارچ کو جو ایوان بالا ہے، جو پارلیمان ہے، جو عوام کا اعتماد ہے، اس کی ساکھ کو مجروح کیا گیا تھا۔ پارلیمان کی توقیر کو مجروح کیا گیا تھا۔ پارلیمان کے منصب کو گرایا گیا تھا۔ اور کس نے گرایا تھا؟ اور عوام نے دیکھا ہے کہ ایک سابق نااہل وزیر اعظم جو توشہ خانہ کیس میں نامزد ہیں، اور ان کے بیٹے علی حیدر گیلانی جو خود ممبران پارلیمنٹ ہیں، دونوں نے مل کر پاکستان کے ممبران پارلیمنٹ کے ساتھ ضمیر فروشی کے عمل کو آگے بڑھایا، پاکستان کی عوام کے اعتماد کو چوری کیا، اور اس وجہ سے ہم اس کیس کو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سامنے لے کے آئے۔ الحمدللہ اللہ کے فضل سے۔ راجہ پرویز اشرف کہتے ہیں سینٹ میں اپوزیشن لیڈر پیپلز پارٹی کا ہی ہوگا، معصوبی سے طے ہو جائے گا۔ پی ڈی ایم کے سینئر نائب صدر راجہ پرویز اشرف نے اپنے ایک بیان میں پیپلز پارٹی سینٹ میں 21 سینیٹرز کے ساتھ سب سے بڑی اپوزیشن جماعت ہے۔ جمہوری روایت کے مطابق سینٹ میں قائد حزب اختلاف کا عہدہ پیپلز پارٹی کو ہی ملنا چاہیے۔ قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف اور پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئرمین شپ نون لیگ کے پاس ہے۔ سینٹ میں اپوزیشن لیڈر کا سب سے بڑی پارٹی کو جانا چاہیے۔ جس پارٹی کے پاس پارلیمان میں پہلے ہی 2 عہدے موجود ہیں اسے تیسرا عہدہ ملنا نامناسب ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں استعفوں پر ایک دوسرے کے دستوں گریباں ہونے والے عناصر آج تنہا ہو چکے ہیں۔ ایک ہی گھاٹ سے پانی پینے کے دعوے دار اب کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ ملک میں انتشار پھیلانے کی سازش کرنے والی پی ڈی ایم خود انتشار کا شکار ہو چکی ہے۔ پی ڈی ایم میں سب مفاد پرست جمع ہیں، ان کا کوئی ایجنڈا نہیں۔ جو استعفوں پر آپس میں لڑ پڑیں وہ رہنمائی کے کیسے دعوے دار ہو سکتے ہیں؟ وفاقی وزیر فواد چودھری کہتے ہیں عوام کا توقع ہے کہ نیب مقدمات کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا۔ فواد چودھری نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ ملزموں کو روز تھیٹر لگانے کے مواقع فراہم کرنا مایوس کن ہے۔ شریف اور زرداری کرپٹ نہیں تو پھر پاکستان کرپشن فری ملک ہے۔ اگر انہیں سزائیں نہیں ہوتی تو نیب بند کر کے ڈھابہ کھول لیتے ہیں۔ فواد چودھری نے سوال اٹھایا کہ ایسے میں نیب پر ملک کے وسائل ضائع کرنے کا کیا فائدہ؟ مزید خبریں پیش کی جائیں گی اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ہم سب صحیح تعلیمی اداروں کی تلاش میں رہتے ہیں، کیونکہ ہم جانتے ہیں یہ صرف کلاسز لینا اور امتحانات دینا ہی نہیں ہے، بلکہ یہ ادارے ہمارا دنیا کے بارے میں نظریہ تبدیل کرتے ہیں۔
لیڈز یونیورسٹی وہی جگہ ہے جہاں پر آپ اپنی شخصیت کو مزید نکھار سکتے ہیں
मौका पर सबसे पहले। वेलकम बैक। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की करंतना के दौरान की ताज़ा तस्वीर सामने आ गई है। शहबाज गिल ने वज़ीर-ए-आज़म की तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। मुआविन ख़ुसूसी शहबाज गिल ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की तस्वीर शेयर करते हुए कहा कि इमरान खान अपना मामूल का दफ्तरी काम कर रहे हैं। अल्लाह ताला का शुक्र है कि अवाम की दुआओं से वज़ीर-ए-आज़म सेहतमंद हैं। शहबाज गिल ने दुआओं और नेक तमन्नाओं का शुक्रिया अदा किया। कबल अज़ीं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने ट्विटर पर पाकिस्तानी नौजवानों को पैगाम देते हुए कहा कि हकीकत में आज़ाद और लिबरल इंसान वो है जिसकी कीमत नहीं होती। आज़ाद वो होता है जो मादी कीमत से बालातर हो। आलमी रहनुमाओं का वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की सेहतयाबी के लिए दुआओं का सिलसिला जारी। सऊदी अरब के फरमानरवा शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ और वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की मुस्तकिल सेहत, तंदुरुस्ती और कोरोना वायरस से जल्द सेहतयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार सामने आया है। खादिमुल हरमैन शरीफैन और वली अहद की जानिब से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को जल्द सेहतयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का पैगाम केबल के जरिए भिजवाया गया। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने भी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कोरोना वायरस का टेस्ट मुस्बत आने पर उनकी सेहतयाबी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया था। दूसरी तरफ श्रीलंकन वज़ीर-ए-आज़म महिंदा राजा पाक्से ने ट्विटर पर लिखा कि इमरान खान की जल्द सेहतयाबी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार करते हैं। शेख रशीद ने कोरोना वैक्सीन लगवा ली है। वफाकी वज़ीर दाखिला ने CDA अस्पताल से चीनी वैक्सीन साइनोफार्म लगवाई। शेख रशीद को पिछले साल में कोरोना भी हो चुका है। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद का कहना था कि हर एक को आलमी वबा से बचाव के लिए वैक्सीन लगवानी चाहिए। 3 दिन पहले बारी आई थी और आज वैक्सीन लगवाई है। उन्होंने मजीद कहा कि कोरोना वायरस दोबारा शिद्दत के साथ फैल रहा है। वबा के फैलाव के आम आदमी पर असरात बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। हुकूमत पाकिस्तान ने वैक्सीन फराहमी के लिए बहुत अच्छे इक़दाम किए हैं। नाज़रीन, मुल्क भर में कोरोना बेकाबू होता जा रहा है। तमाम SOPs और पाबंदियाँ आवाम की लापरवाही से बेअसर हो गई हैं। कोरोना 24 घंटों में पाकिस्तान भर में मजीद 20 इंसानी जिंदगियाँ निकल गया। अमवात 13,863 हो गई। मजीद 3,669 अफराद में वायरस की तशख़ीस हुई। 6,30,471 अफराद कोरोना में मुब्तला हो चुके। 5,83,538 सेहतयाब, जबकि 33,070 मरीज ज़ेरे इलाज हैं। तो दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 27,28,000 हो गई। मरीजों की तादाद 12,39,00,000 तक जा पहुंची। 10 करोड़ मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। मूजी कोरोना वायरस के वार जारी हैं। अमेरिका में 5,56,000, ब्राज़ील में 2,95,000, भारत में 1,60,000, मैक्सिको में 1,99,000, रूस में 95,000, फ्रांस में 92,305, बरतानिया में 1,26,155 और सऊदी अरब में 6,609 अमवात हो चुकी हैं। पाक फौज के सिपह सलार जनरल कमर जावेद बाजवा से नए एयर चीफ ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू की मुलाकात। ISPR के मुताबिक पाक फज़ाइया के नए सरबराह ज़हीर अहमद बाबर ने GHQ का दौरा किया। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने नए एयर चीफ ज़हीर अहमद बाबर को कमान संभालने पर मुबारकबाद दी। मुलाकात के दौरान सिपह सलार का कहना था कि उम्मीद है नए एयर चीफ की कमान में पाक फज़ाइया नई बुलंदियों को छुएगी। वज़ीर रेलवे आज़म सवाती का 26 मार्च से पाकिस्तान रेलवेज की प्रॉपर्टी को आउटसोर्स करने का ऐलान। प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि 26 मार्च से रावलपिंडी, इस्लामाबाद और 1 अप्रैल से कराची में पाकिस्तान रेलवेज की प्रॉपर्टी को आउटसोर्स करने जा रहे हैं। डिवीजन के बड़े स्टेशन को FWO के साथ जदीद बनाया जाएगा। ऑयल कंपनियां ट्रक वालों के साथ मिली हुई हैं और पाकिस्तान रेलवेज इस्तेमाल नहीं कर रही। देखिए, खुदा ये चीजें मुझे बताया करें, इसलिए कि मैं इतना रेलवे के अंदर तजर्बाकार नहीं हूँ। 30 अरब का मैंने इनको हदफ दिया है 3 महीने के अंदर कि मुझे 30 अरब रुपए सालाना तुमने कमा के देना है। और आप यकीन करेंगे कि 40 अरब की गुंजाइश कि कितनी तबाही है इस रेलवे के अंदर। 10 महीने पहले, 9 महीने या 10 महीने पहले हमारा एक डिस्ट्रीब्यूशन वाल है जो रेलवे को बिठाने के लिए किसी ने निकाल लिया। कितनी गाड़ियों से? 220 गाड़ियों से। कितनी कीमत है उसकी? 3.5 लाख। 3.5 लाख 220 पे अगर आप ज़रब दें तो तकरीबन 8 करोड़ से कम पैसे लगते हैं। हमें 10 महीने में कितना नुकसान हुआ है? 2.9 बिलियन। 50,000 रुपया एक दिन में एक वैगन कमाती है। आप उस 50,000 को आप ज़रब दे दें 220 से और फिर 10 महीने ने लगाए, 9 महीने लगाए, 270 से ज़रब दें तो आपको 2.9 बिलियन का नुकसान हो गया। कितने पे? सिर्फ 8 करोड़ रुपया खर्च करने में। लेकिन बात यह है कि हम किसी और को फायदा पहुंचा रहे। PSO मैंने 4 दिन पहले जो खान साहब से जाके मैं मिला, FWO के लोग वहां पे थे, मैंने कहा हमारे पास 2000 वैगने ब्रांड न्यू
आपके फर्नेस ऑयल को अटक रिफाइनरी से जो है मुल्तान ले जाने के लिए तैयार खड़ी हैं, PSO इस्तेमाल नहीं कर रहा। उन्होंने हुक्म दिया है कि फौरी तौर से रहनुमा पीटीआई हलीमा आदिल शेख इनके झूठे हुक्मरान मुआशी दहशत गर्द हैं और उन्हें सियासी दहशत गर्दी का निशाना बना है। सिंध असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ हलीमा आदिल शेख को इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत में पेश कर दिया गया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए हलीमा आदिल शेख ने कहा कि अदालतों के फैसले बोलते हैं, हमें अदालतों पर यकीन है। अब इनको जजेस भी वो नहीं चाहिए जो इनके खिलाफ फैसला करें। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर कहते हैं दिफाई इदारों पर तनकीद करने वाले मुल्क के खैर ख्वाह नहीं हो सकते। फ़ौज पाकिस्तान 22 करोड़ पाकिस्तानियों का फ़ख्र है। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर से मुख्तलिफ वफूद ने मुलाकात की। इस मौके पर गवर्नर सरवर का कहना था कि फ़ौज पाकिस्तान की कुर्बानियों की बदौलत ही मुल्क में अमन आया। हर पाकिस्तान को सबसे पहले मुल्की और कौमी मफाद को तरजीह देनी चाहिए। कौमी इदारों की मजबूती ही असल में पाकिस्तान की मजबूती है। लाहौर हाईकोर्ट ने बाबर आजम के खिलाफ इन मुकदमे का सेशन अदालत का हुक्म मुअत्तल कर दिया है। अदालत ने हामिजा मुख्तार नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया है। लाहौर हाईकोर्ट के जस्टिस असजद जावेद घराल ने दरख्वास्त पर समाअत की। दरख्वास्त में FIA और हामिजा मुख्तार को फरीक बनाते हुए बाबर आजम ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि वो कौमी क्रिकेट टीम के कप्तान और बेहतरीन प्लेयर हैं, कई बैन अवी रिकॉर्ड अपने नाम कर चुके हैं। सेशन अदालत ने साइबर क्राइम एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दिया है जो साइबर क्राइम रूल्स 2018 के मुनाफी है। अदालती फैसला जारी करने से कबल उनका मौक़िफ़ नहीं सुना गया। अदालती कार्रवाई के बाद स्टार बल्लेबाज के वकील ने बताया कि अदालत ने सेशन कोर्ट का पर्चा दर्ज करने का हुक्म मुअत्तल करते हुए कौमी कप्तान की दरख्वास्त पर FIA और मुद्दई मुकदमा हामिजा मुख्तार को नोटिस जारी कर दिए हैं।